बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। न्यू मेट्रो सिटी गुजर खान पर एक और ज़बरदस्त वीडियो के साथ आपका मेज़बान सुहेल द आयरन मैन जाफरी एजी मार्केटिंग के प्लेटफॉर्म से एक मरतबा फिर से आपकी खिदमत में हाजिर है। इसी उम्मीद, यकीन और दुआ के साथ कि आप जहाँ पर भी होंगे बिल्कुल ठीक होंगे और दस्तक कुदरत से मिलने वाली नेमतों को समेट रहे होंगे। चैनल पर आने वाले तमाम नए दोस्तों से कहेंगे कि हमारे चैनल एजी मार्केटिंग को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि पाकिस्तान में होने वाले तमाम अच्छे रियल एस्टेट हाउसिंग प्रोजेक्ट्स की टाइमली अपडेट्स आपको मिलती रहें और आपको अच्छी इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज का भी पता चलता रहे। न्यू मेट्रो सिटी गुजर खान के हवाले से हम सब जानते हैं कि जब इसकी बुकिंग ओपन हुई तो लोगों ने बड़े दिल खोल के बुकिंग्स की थी और काफ़ी बड़े स्केल के ऊपर इसकी बुकिंग हुई थी। और हम सब जानते हैं कि जब भी मार्केट में कोई अच्छा प्रोजेक्ट आता है तो उसके साथ ही कुछ ऐसे लोग भी उस प्रोजेक्ट के अंदर जंप इन करते हैं जो आम तौर पर क्विक बक्स के लिए जाते हैं। दे वांट इजी मनी। उनकी कोशिश ये रहती है कि उस सोसाइटी में हम जाएंगे और थोड़ी सी देर के लिए हम ओपन फाइल्स रखेंगे और उसके बाद जैसे ही ऑन आएगा, जैसे ही प्रॉफिट आएगा, हम उन फाइल्स को बेच देंगे। उनकी कोशिश रहती है कि इन फाइल्स को उतनी देर तक ओपन रखा जाए जितनी देर तक मुमकिन है और जब तक सोसाइटी बिल्कुल आखिरी हद तक प्रेशर ना डाले वो इन फाइल्स को क्लोज नहीं करते हैं। बहुत से लोगों ने न्यू मेट्रो सिटी गुजर खान में ऐसा किया है। मैं जानता हूं ऐसे लोगों को जिन्होंने ये करने की कोशिश की कि ओपन फाइल्स के ऊपर प्रॉफिट लेंगे, लेकिन इवेंचुअली फिर सोसाइटी ने जब थोड़ा तंग करना शुरू किया तो लोगों ने ये फाइल्स क्लोज करवा के रख ली। और इंटरेस्टिंग बात यह है कि इसमें बड़ी तादाद डीलर्स की है, खुसूसी तौर पे उन डीलर्स की है जिन्होंने इससे पहले न्यू मेट्रो सिटी के साथ काम नहीं किया था खारिया में और उनको इनके स्टाइल का नहीं पता था और उन्होंने सोचा कि जिस तरह से वो दूसरे प्रोजेक्ट्स में समटाइम्स ये कर लेते हैं, दे विल पुल इट ऑफ। लेकिन यहाँ पर सिचुएशन डिफरेंट थी और फिर जैसे जैसे वो डीप वाटर्स में जाते गए मामलात और ज़्यादा मुश्किल होते गए उनके साथ। इसके अलावा कुछ ऐसे लोग भी हैं जिन्होंने जेन्युइनली बिल्कुल अपनी पहुंच के मुताबिक साल पहले बुकिंग की थी, लेकिन उसके बाद इकोनॉमिक सिचुएशंस की वजह से वो उन फाइल्स को उस तरह से कैरी नहीं कर पाए और उनके लिए सिचुएशन थोड़ी मुश्किल होती चली गई। और उसके बाद फिर अचानक से न्यू मेट्रो सिटी गुजर खान की जानिब से एक पॉलिसी आई जिसमें पता ये चला कि अगर आपकी 2 कंसेक्यूटिव किस्तें शॉर्ट हैं तो आपकी फाइल्स ब्लॉक हो चुकी हैं। इसमें एक बड़ा जेन्युइन केस है, हमारे बड़े अच्छे जानने वाले हैं, उनकी 2 फाइल्स हैं और वो फाइल्स इस वक्त ब्लॉक स्टेटस के अंदर जा चुकी हैं। तो इन्होंने बिल्कुल भी कोई ओवर स्ट्रेचिंग करने की कोशिश नहीं की। माशाल्लाह अच्छी जॉब है, अच्छा घर है और पैसे भी अच्छे हैं, लेकिन हालात जो हैं वो मुल्क के कुछ इस तरह से हो गए हैं कि चीज़ें उस तरह से चलाना ज़रा हर किसी के लिए, स्पेशली उस इंसान के लिए जो कि पहले मिडिल क्लास हुआ करता था, चीज़ें मुश्किल हो गई हैं। तो हमारे वो भाई उस तरह से पे आउट नहीं कर सके जिसकी वजह से उनकी फाइल भी इस वक्त ब्लॉक हुई है। मैं जानता हूं कि बहुत से और भी ऐसे लोग हैं जिनकी फाइल्स इस वक्त ब्लॉक के स्टेटस के अंदर हैं। इस वक्त ब्लॉक फाइल्स के हवाले से एक जो बड़ा प्रेसिंग क्वेश्चन आता है वो आप अक्सर पूछते हैं हमसे कि ब्लॉक फाइल्स का मुस्तकबिल क्या है। सबसे पहले तो मैं आपको ये बताता चला जाऊं कि बहुत से लोगों को ये आइडिया ही नहीं है कि अगर उनके पास ये फाइल्स पड़ी हुई हैं काफ़ी देर से और उन्होंने इसके ऊपर किस्तें नहीं दी तो आपकी फाइल्स ऑलरेडी ब्लॉक हो चुकी हैं। ये पहली चीज़ थी। दूसरी चीज़, अगर आप ये सवाल करते हैं कि ब्लॉक फाइल्स जो हैं इनका क्या मुस्तकबिल है, तो इससे पहले जब तक आपकी फाइल्स ब्लॉक नहीं हुई थी तब तक तो आपके पास ये ऑप्शन था कि आप एक फाइल को दूसरी फाइल के अंदर मर्ज करवा सकते थे। ब्लॉक फाइल्स का एक बड़ा रीसेंट केस हमारे बड़े प्यारे भाई फराज भाई की 2 फाइल्स हैं और उनके साथ भी ये सिचुएशन है कि अगर आपकी फाइल्स ब्लॉक हो जाती हैं तो ब्लॉक फाइल्स को जब तक आप अनब्लॉक नहीं करवाते हैं आपकी फाइल्स आपस में मर्ज नहीं हो सकती हैं। तो अगर आपके पास एक से ज़ायद फाइल्स भी हैं तो जब तक वो ब्लॉक हैं उन फाइल्स का आपको कोई फ़ायदा नहीं है, आप मर्ज करवा के भी अपनी जान नहीं छुड़वा सकते हैं। इसी तरह से मेरे एक और बड़े प्यारे भाई हैं, उनके पास 2 कनाल की फाइल्स हैं लेकिन उनकी फाइल्स ब्लॉक नहीं हैं और उनकी फाइल्स अगर मर्ज होती हैं तो वो पेमेंट एक्चुअल एक प्लॉट की कीमत से थोड़ी सी ज़्यादा हो जाती है। तो मैं उस केस को बड़ा कीनली फॉलो कर रहा हूँ कि उनके केस का क्या बनेगा, क्योंकि अगर वो दोनों फाइल्स को मर्ज करवाते हैं तो कोई 2-1 लाख रुपए के आसपास उनकी पेमेंट जो है वो कनाल के प्लॉट से ज़्यादा हो जाती है। तो उसके बारे में हमारा ये कंसर्न है कि फिर इसका क्या
ہوگا. اور میری بیٹ یہ ہے کہ موسٹ پرابیبلی وہ جو اوپر والی رقم بنے گی وہ کل کو ڈیولپمنٹ چارجز کے مد میں شاید وہ ایڈجسٹ کر لی جائے. دس از واٹ آئی بلیو ان. ان کے کیس کو فالو کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ, آپ کو پوسٹڈ رکھیں گے اس معاملے کے اوپر بھی. اچھا, ایک معاملہ تو یہ ہو گیا کہ فائلز مرج نہیں ہو سکتی, بلاک فائلز. دوسری چیز یہ ہے کہ آپ کو بلاک فائلز کے اوپر اب تھریٹس آنا شروع ہو گئی ہیں کینسلیشن کی. کینسلیشن کا معاملہ جو ہے وہ بڑا گمبھیر ہے نیو میٹرو سٹی گوجر خان میں, کیونکہ جو سوسائٹی کی پالیسی ہے وہ تھوڑی سی خطرناک ہے. اگر آپ کی فائل کینسل ہوتی ہے تو ایکچوئل پلاٹ کی جو کاسٹ آف لینڈ ہے اس کا 25% آپ کی پیمنٹ میں سے ڈیڈکٹ ہوگا. بہت سے لوگ یہ سوچ رہے تھے انیشلی, اور میری اس پہ ایک ڈیٹیلڈ ویڈیو ہے آلریڈی کینسلیشن کے حوالے سے, کہ اگر آپ کی فائل کینسل ہو جاتی ہے تو آپ یہ مت سوچئے گا کہ آپ کو آپ کی پیڈ اماؤنٹ کی 25% ڈیڈکشن کے بعد پیسے واپس ملیں گے. جو ٹوٹل کاسٹ آف لینڈ ہے 20 لاکھ روپے کا پلاٹ ہے اس کا 25% کٹے گا اور پھر آپ کو باقی پیسے واپس ملیں گے اگر آپ نے اس سے زیادہ کچھ پے کیا ہوا ہے تو. ایک اور چیز جو بڑی ڈینجرس ہے, اگر آپ کی 2 فائلز ہیں اور آپ کی ایک فائل ان میں سے کینسل ہو جاتی ہے اور اس کینسل فائل کے آپ کے اوپر اگر ڈیوز ہیں, یہ بڑی انٹرسٹنگ بات ہے کہ ایک فائل آپ کی کینسل ہو گئی ہے اور اس کے اوپر لیٹ سے کٹوتی بنتی ہے 4,95,000 روپے, آپ نے پے کیا ہوا ہے 4,50,000. اب ہوگا کیا کہ جب تک آپ اوپر والے 45,000 روپے سوسائٹی کو پے نہیں کریں گے تب تک آپ اپنی دوسری فائل کو بھی کیری نہیں کر سکتے جو فائل ابھی آپ کی کینسل نہیں ہوئی ہے. آپ کے ایک CNIC پہ اگر 2 فائلز ہیں, ایک کینسل ہو گئی اور اس میں آپ کے اوپر دینے کے لیے کوئی پیسے اگر رہ جاتے ہیں تو جب تک آپ ان پیسوں کو بھی کلیئر نہیں کریں گے آپ اپنی دوسری فائل کو بھی کیری نہیں کر سکیں گے. اٹس اے ویری سلپری سلوپ. تو ذرا دیکھ کے ٹریڈ کریں. یو ہیو ٹو ٹریڈ ویری لائٹلی آن دس سرفیس. اگر آپ کی فائلز بلاک ہو چکی ہیں, آپ ڈینجر زون کے اندر ہیں, پالیسیز بہت زیادہ سخت ہیں, تو ذرا دیکھ بھال کے چلیے گا, پھر نہ ہو کہ کل کو آپ کی فائلز کینسل ہو جائیں اور کینسلیشن کے بعد بھی پلے سے پیسے دینے پڑ جائیں. میرے بڑے پیارے بھائی ہیں عثمان بھائی کے پاس ابھی تک ایک فائل پڑی ہوئی ہے جو کہ ان کے نام پہ کلوز بھی ہے اور وہ اس کو پے آف نہیں کر رہے ہیں. بلاک تو پکی ہو چکی ہے. تو عثمان بھائی کینسلیشن سے ہر صورت بچیں اور نیکسٹ ٹائم جاندہ پنگا نہیں لینا, ٹھیک ہے. جو آپ کی ٹرف ہے, جو آپ کا ایریا ہے, آپ اس میں بڑا اچھا کھیلتے ہیں, اٹ واز این ایکسپیریمنٹ اور یہ آپ کے لیے کام نہیں کیا, تو نیکسٹ ٹائم ہم نے اس سے اوائڈ کرنا ہے. سو اگر آپ کی فائل آلریڈی بلاک ہو چکی ہے تو جناب جلد از جلد اپنی ڈیو پیمنٹس کو آپ کلیئر کریں تاکہ سوسائٹی آپ کی فائل کو ان بلاک کر دے. اس کے لیے اگر آپ کو مزید کسی طرح کی کوئی گائیڈنس چاہیے کہ آپ کی فائل بلاک ہو چکی ہے یا نہیں ہو چکی, یا آپ کی فائل کتنے % پیمنٹ کرنے پر ان بلاک ہوگی, اس کے اوپر اگر آپ کو مزید انفارمیشن چاہیے تو ہمارے دیے گئے نمبرز پر آپ رابطہ کر سکتے ہیں. آپ کو سوسائٹی سے لیٹسٹ جو بھی انفارمیشن ہے وہ نکلوا دیں گے. اس بات سے بے بہرا کہ آپ نے یہ فائل ہمارے تھرو لی ہے یا کہیں اور سے لی ہے, ہم نے کبھی بھی یہ تفریح کی امتیاز نہیں رکھا ہے. جو بھی کلائنٹس ہیں سارے ہمارے اپنے ہیں, اسپیشلی وہ بھائی دوست جو دیار غیر میں مقیم ہیں, وطن عزیز سے دور ہیں اور وہ اپنے کیسز کو اس طرح سے آن دیئر اون فالو بھی نہیں کر سکتے ہیں. تو اگر آپ کو ہماری خدمات چاہیے بالکل فری آف کاسٹ, آپ کے لیے ہم ہمیشہ حاضر ہیں. یاد رہے کہ سوسائٹی اب اپنی ٹرمز کے اوپر آپ کی فائلز کو ان بلاک کرے گی, یعنی وہ ایک اسپیسیفک نمبر بتائیں گے, اس نمبر تک پیمنٹ آپ کریں گے تو اس کے بعد آپ کی فائلز ان بلاک ہوں گی. مزید کسی بھی قسم کی ڈیٹیلز کے لیے آپ ہمارے دیے گئے نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں. انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو ملیں گے اگلی ویڈیو میں. تب تک اپنا بہت سارا خیال رکھیں. سہیل دی آئرن مین جعفری کو دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.